Welcome to Fairy Tale Vibes, where every story comes alive. अगर आप चाहते हैं नेक्स्ट स्टोरी में आपका नाम हो तो हमें कमेंट में अपना नाम जरूर बताएं एंड लव यू ऑल। कहीं बहुत दूर नीले पहाड़ों और सब्ज जंगलों के बीच एक चमकदार बादशाही महल था। वहाँ एक नेक दिल और आदिल बादशाह रहता था। उसकी एक खूबसूरत और मेहरबान बेटी थी जिसका नाम सालेहा था और 5 बहादुर शहजादे बेटे थे। सालेहा सबसे बड़ी थी। वो महल के बाग में फूलों से खेलती, भाइयों को तलवारबाजी और तीरंदाजी सिखाती। भाइयों, तीरंदाजी के लिए तैयार हो जाओ। जी शहजादी। पहले स्टांस ठीक करो, फिर निशाना लगाओ। समझ। और रात को सबको जादुई कहानियाँ सुनाती। भाइयों, एक दफा की बात है, एक शहजादी ने एक रात को चुपके से महल से निकलकर देखा कि उसके भाई उसका इंतजार शहजादे कर उसे रहे हैं। बहुत प्यार करते थे। आपी, तुम हमारी सबसे बड़ी ताकत और हमारी माँ जैसी हो। एक दिन बादशाह उनका प्यारा बाप एक दूर के जंगल में शिकार खेलने गया। वहाँ एक शैतानी मलका रहती थी जो जादू और हसद से भरी थी। मलका ने बादशाह को देख लिया। तुमने मेरी राज जान लिए, अब तुम्हें कैद होना पड़ेगा हमेशा के लिए। उसके जादुई राज जानने की वजह से उसे जंजीरों में जकड़कर एक तारीख किले में कैद कर दिया। महल में अफरा तफरी मच गई। मलका ने अपने जादू से महल पर कब्जा कर लिया और ऐलान किया कि शहजादी सालेहा और 5 शहजादों को पकड़ कर लाओ। पंचुन शहजादी और शहजादी को ढूंढ मेरे सामने लाओ। वो चाहती थी कि यह खानदान खत्म हो जाए ताकि उसका इक़्तिदार मजबूत रहे। शहजादी सालेहा ने अपने भाइयों को चुपके से जमा किया। रात के अंधेरे में जब चांद छुपा हुआ था, सब एक गहरी पुरसरार गार की तरफ भाग गए। गार ठंडी थी, पानी टपकता था और चमगादड़ें उड़ती थी। लेकिन शहजादी सालेहा ने वहाँ सबको आराम दिया। वो पत्थरों से चूल्हा बनाती, जंगल से मीठे फल लाती और भाइयों को हंसी खुशी रखती। शहजादे दिन भर शिकार करते, रात को सालेहा के पास बैठकर बातें करते और कहते, आपी, हम सब मिलके अपने फादर को वापस लाएंगे और एक दिन हम अपने महल में वापस जरूर जाएंगे। एक चांदनी रात में गार के बाहर घोड़ों की टाप की आवाज आई। एक खूबसूरत औरत सफेद लिबास में अंदर आई। शहजादे खुश हुए, सोचा कोई मुसाफिर मदद मांगने आई है, लेकिन वो मलका थी। उसने मुस्कुराते हुए 5 चमकते जादुई मोती फेंके। जोरदार धमाका हुआ, रोशनी फैल गई और 5 शहजादे रंग बिरंगे तोतों में बदल गए। उनके पर नीले, सुर्ख, पीले, सब्ज और नारंगी थे, जैसे सूरज की किरणें। उनकी आंखें वही दर्द भरी थी। वो चीखते हुए आसमान की तरफ उड़ गए। शहजादी सालेहा नहीं मेरे भाइयों, ये क्या हो गया? मेरे भाई, लेकिन वो दूर जा चुके थे। गार में सिर्फ रंगीन पर बिखरे पड़े थे। शहजादी सालेहा ने एक पर उठाया, सीने से लगाया और रोते हुए कसम खाई, मैं तुम सबको वापस इंसान बनाऊंगी, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चली जाए। मैं तुम्हें वापस लेके आऊंगी, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चली जाए। अगली सुबह शहजादी सालेहा तन्हा निकल पड़ी। जंगल में दिन रात भटकती रही। पाँव कांटों से छलनी हुए, भूख से कमजोरी हुई, प्यास से गला सूख गया, लेकिन वो रुकी नहीं। कई हफ्तों बाद एक पुरानी भूली हुई झोंपड़ी मिली। शहजादी सालेहा रात गुजारने के लिए वहां छुप गई। लेकिन रात को 5 रंगीन तोते आए और चंद ही लम्हों में वो इंसान बन गए। शहजादी सालेहा पहले उन्हें देखकर हैरान हुई, फिर उन्हें रोते हुए गले लगा लिया। वो शहजादी के वही 5 भाई थे। शहजादों ने शहजादी को बताया, ये मलका का जादू है। हम दिन भर तोते रहते हैं और रात को सिर्फ थोड़ी देर के लिए इंसान बनते हैं। शहजादी उन्हें देखकर रोने लगी। ये सब कैसे ठीक होगा? मैं तुम सबको ठीक कितनी भी करूंगी। मुश्किल क्यों ना हो, मैं तुम सबको बचा के रहूंगी। मैं तुम सबको कुछ नहीं होने दूंगी। नहीं, ये बहुत मुश्किल है। तुम हमारे लिए इस मुश्किल में नहीं पड़ोगी। लेकिन शहजादी ने कहा, कुछ भी हो, कैसा भी मुश्किल क्यों ना हो, मैं ये जरूर करूंगी। फिर
پھر شہزادوں نے اسے بتایا تمہیں 5 سال تک یہ کرنا ہے. ہر سال پہاڑ کی سب سے اونچی چوٹی سے سورج کا دل پھول توڑنا ہے. یہ پھول دن میں چمکتا ہے لیکن چھونے سے ہاتھ جلاتا ہے اور خون نکلتا ہے. تمہیں اسے اپنے ہاتھوں سے دبا کر درد برداشت کرنا ہے اور اپنے آنسوؤں سے دھو کر ایک جادوئی موتی بنانا ہے. بغیر کسی کو بتائے، بغیر کسی کی مدد مانگے. جب 5 موتی مکمل ہو جائیں تو انہیں ہمارے گلے میں پہنا دینا اور جادو ٹوٹ جائے گا. لیکن اگر تم نے کوئی آواز نکالی یا مدد مانگی تو ہم ہمیشہ طوطے رہ جائیں گے. شہزادی صالحہ نے اپنے آنسو پونچھے اور سر ہلا کر وعدہ کیا اور بھائی ایک بار پھر طوطے بن کے وہاں سے اڑ گئے. شہزادی پہاڑ پر چڑھنے لگی. ہر سال ایک پھول توڑتی. پہلا سال اس کے ہاتھ جل گئے، درد سے چیخنے کا دل کیا. وہ روئی لیکن اس نے اپنے آنسوؤں سے پہلا موتی بنایا. دوسرا سال اس کی انگلیاں کٹ گئی، خون بہتا رہا لیکن وہ چپ چاپ جاری رہی. تیسرا سال تھکاوٹ سے بے ہوش ہو جاتی لیکن اٹھ کر پھر کرتی. چوتھا سال بھی ایسے ہی گزرا. اب یہ آخری سال تھا. اس کا جسم زخموں اور نشانوں سے بھر گیا تھا لیکن دل میں بھائیوں کی مسکراہٹ تھی جو اسے تھکنے نہیں دیتی تھی. ایک دن ایک نیا بادشاہ دور کے ملک کا جوان اور نیک دل حکمران شکار کھیلنے آیا. اس نے شہزادی کو دور سے پہاڑ پر دیکھا. شہزادی بہت خوبصورت تھی. لمبے بال ہوا میں لہرا رہے تھے. آنکھوں میں درد اور امید کی چمک تھی. بادشاہ کو شہزادی صالحہ پہلی نظر میں پسند آ گئی. اس نے احترام سے اسے نیچے بلایا، محل لے آیا، شاہی لباس پہنائے اور شادی کر لی. محل میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. بادشاہ کہتا تم بولتی نہیں لیکن تمہاری آنکھیں اور مسکراہٹ سب کہتی ہیں. تم بولتی نہیں ہو پر تمہاری آنکھیں سب کہتی ہیں. تم میرے دل کی کوئین ہو. اور شہزادی چپ چاپ پھول سے موتی بناتی رہتی. بادشاہ نے اس سے کئی بار پوچھنے کی کوشش کی یہ اتنا درد کیوں سہتی ہو، لیکن شہزادی نے بادشاہ کو کبھی کچھ نہ بتایا کیونکہ وہ جانتی تھی اگر وہ بولی تو اس کے بھائی ہمیشہ کے لیے طوطے بنے رہیں گے. لیکن بادشاہ کی بڑی بہن جو محل میں رہتی تھی اور ملکہ کی پرانی دوست تھی، اس نے شہزادی کو دیکھتے ہی پہچان لیا. وہ جانتی تھی کہ یہ اس بادشاہ کی بیٹی ہے جسے ملکہ نے نشانہ بنایا تھا. حسد سے بھری اس نے سازش شروع کی. محل کا خوبصورت باغ جو بادشاہ کا پسندیدہ تھا، وہاں زہر ڈال کر پودوں کو مار دیا. خزانوں سے زیور چھپا کر چوری کا الزام لگایا اور افواہیں پھیلائی کہ شہزادی صالحہ جادوگرنی ہے جو بادشاہ کو جادو سے کنٹرول کر رہی ہے. لوگ غصے میں آئے. عوام نے دباؤ ڈالا. کرنی ہے اس کو قائد کرنا. آخر کار لوگوں کے دباؤ میں آ کر بادشاہ نے شہزادی صالحہ کو ایک اونچے ٹاور میں قید کر دیا. شہزادی صالحہ تنہا تھی لیکن آخری موتی بنا رہی تھی. اس کے دل میں امید تھی اس کے بھائیوں کے واپس آنے کی. قید کے دن گزر رہے تھے. بادشاہ ہر ٹائم پریشان رہتا تھا لیکن بادشاہ کی بڑی بہن نے بادشاہ کو منایا کہ وہ شہزادی صالحہ کو سزا دی جائے. ایک بڑے گہرے دریا کے کنارے لے جا کر پانی میں ڈال کر مار دیں کیونکہ لوگ کہتے تھے کہ جادوگرنیوں کو ایسے ہی مارا جاتا ہے. بادشاہ کے نہ چاہتے ہوئے بھی سب نے سزا کا دن مقرر کیا اور شہزادی صالحہ کو رسیوں سے باندھ کر دریا کے کنارے لے جایا گیا. بہت لوگ جمع تھے لیکن بادشاہ اداس اور پریشان کھڑا تھا. اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا یہ کیا ہو رہا ہے. شہزادی کچھ بولنے کے لیے تیار نہیں تھی. بادشاہ نے بہت کوشش کی کہ شہزادی اپنی صفائی میں کچھ بات کرے لیکن شہزادی نے کچھ نہیں بولا. اچانک آسمان سے 5 رنگین طوطے تیزی سے اڑتے آئے. وہ دریا کے اوپر گھومنے لگے اور اپنے چمکتے پروں کو پھیلا کر ایک جادوئی چمکدار دائرہ بنایا. پانی کی لہریں رک گئی جیسے کوئی شفاف دیوار کھڑی ہو گئی ہو. طوطوں نے شہزادی کے قریب اڑ کر اسے پانی میں گرنے سے روکا اور شہزادی صالحہ نے آنسو بہاتے ہوئے تیزی سے موتی نکالے اور انہیں طوطوں کے گلے میں پہنا دیے. ایک چمکدار روشنی پھیلی. طوطوں کے جسم سے پر جھڑے اور 5 شہزادے واپس انسان بن گئے.
खूबसूरत, जवान, ताकतवर शहजादे। उसी वक्त महल की तरफ एक बूढ़ा बादशाह दौड़ता आया। वो उनका बाप था। जादू टूटने से मलका की कैद भी टूट गई थी और वो आज़ाद होकर सीधा अपने बच्चों के पास पहुंच गया। बाप ने शहजादी सालिया और बेटों को देखा, रोते हुए सबको गले लगा लिया और बोला, मेरे बच्चों, मैं जिंदा हूँ। मलका ने मुझे तारीख किले में जकड़ लिया था, लेकिन तुम्हारे जादू टूटने से सब खत्म हो गया। पांचों शहजादों ने और उनके बाप ने मिलकर सब लोगों को बताया और शहजादी ने आगे होकर बादशाह से कहा, मैंने कभी आपसे कोई झूठ नहीं बोला, ना ही मैंने कभी कोई चोरी की थी और ना ही मैंने आपके बाग को नुकसान पहुंचाया और ना ही मैं कोई जादूगरनी हूँ। ये सब कुछ जो हुआ है ये आपकी प्यारी बहन ने किया है। शहजादों और उसके बाप ने भी उसका साथ दिया। बादशाह ने अपनी बहन को पकड़वा लिया। सबूत मिले, बहन को सजा मिली और मुल्क से भगा दिया गया। बादशाह ने शहजादी सालिया से माफ़ी मांगी। शहजादी सालिया ने मुस्कुराकर माफ़ कर दिया। पूरा खानदान इकट्ठा हो गया। शहजादी सालिया मलका बनी और पांचों शहजादे महल के बहादुर मुहाफिज बने। फ्रेंड्स, हमारी स्टोरी के लिए लाइक तो बनता है ना, सो अभी लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।